बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अशफाक के मुसाफ़ फरमाते हैं कि चाय पीने के लिए खोखे पर रुक गए। ये गरीबाना चाय खाना था। आपको अमूमन इस किस्म के चाय खाने सड़कों के किनारे, अंदरूनी शहर की गलियों, मोहल्लों, चौकों, बाज़ारों, मंडियों, बसों और ट्रकों के अड्डों पर मिलते हैं। ये गंदे और बेतरतीब चाय खाने होते हैं, लेकिन इनकी चाय इनकी दूध पत्ती मिसाली होती है। लोगों को इनके बाकायदा लत लग जाती है। लोग सारा सारा दिन यहाँ गुजार देते हैं। ये ना आए तो इनके ऑर्डर आते रहते हैं और चाय खाने का छोटा मुलाजिम या बच्चा पूरा दिन इन्हें चाय सप्लाई करता रहता है। मैंने जवानी में इन चाय खानों की कामयाबी पर खासी रिसर्च की थी। मुझे इसकी 4 वजूहात मालूम हुई। पहली वजह इनकी पतीली होती है। ये सारा दिन पतीली धोते नहीं। पतीली में एक के बाद दूसरी, तीसरी और 20वीं चाय बनती है। कसरते इस्तेमाल की वजह से पतीली के पहिंदे और दीवारों पर जली हुई पत्ती की तह जम जाती है। ये जली हुई पत्ती इनकी चाय में एक खास खुशबू, एक खास जायका पैदा कर देती है। लोग इस जायके में, इस खुशबू के आदी हो जाते हैं। हत्ता कि ये चाय इनकी हड्डियों में रच बस जाती है। इन्हें घर की निस्बत इस होटल की चाय ज़्यादा खुशबूदार और ज़्यादा लजीज लगती है और ये इस खुशबू, इस जायके के ताक़ुब में बार बार चाय पीते रहते हैं। चाय बनाने वाला अगर पतीली बदल ले या ये गलती से दिन में पतीली धो ले तो गाहक फ़ौरन एतराज़ करते हैं, चाचा चाय का मज़ा नहीं आया, आज चाय किसने बनाई थी। दूसरी वजह चाय की पत्ती है। होटल के लोग ब्रांडेड चाय की बजाय खुली पत्ती इस्तेमाल करते हैं। ये पत्ती तेज़ होती है, इसमें कैफ़ीन की मिकदार भी ज़्यादा होती है और इसका जायका और खुशबू भी मुख्तलिफ होती है। लोगों को यह खुशबू और जायका घर की पत्ती चाय में नहीं मिलता, चुनांचे ये चाय खानों की चाय की लत में मुब्तला हो जाते हैं। तीसरी वजह दूध और चाय के उबाल है। ये लोग ताज़ा दूध खरीदते हैं। ये दूध सारा दिन हल्की आंच पर गर्म होता रहता है। दूध पर बलाई की मोटी तह जम जाती है। ये लोग बलाई का छोटा सा छिलका चाय के कप में डाल देते हैं। हल्की आंच पर पकने की वजह से बलाई और दूध में भी एक खास जायका आ जाता है। ये चाय की पत्ती को 6-7 उबाल देते हैं और हर उबाल पर पौनी और पव्वे से पत्ती के पानी को तीली से बाहर निकालते हैं और धार की शक्ल में दोबारा पतीली में फेंकते हैं। इस अमल से चाय के पानी में ऑक्सीजन का इजाफा हो जाता है और ये ऑक्सीजन भी इसमें एक खास जायका पैदा कर देती है। हम घरों में अमूमन चाय को दम देते हैं, जबकि ये लोग दम देने की बजाय चाय को फेंकते हैं और इस अमल का ये फरीक भी चाय में फ़र्क पैदा कर देता है। और आखिरी वजह मसाला है। चाय बनाने वाले लोग चाय में मसाला भी डालते हैं। ये मसाला इनका खुफिया नुस्खा होता है। ये लोग चाय में दालचीनी, सौंफ, भंग का एक आध पत्ता डाल देते हैं। ये भंग के पत्तों को खुश्क करके पीस लेते हैं और ये सफ़ूफ चाय की पत्ती में मिला देते हैं। इस मसाले की वजह से चाय में हल्का सा सरूर आ जाता है और चाय पीने के बाद गाहक की थकावट उतर जाती है। ये इन खोखों, इन चाय खानों के ट्रेड सीक्रेट है। लेकिन ये ट्रेड सीक्रेट हमारा मौजू नहीं है। हमारा मौजू जीटी रोड का वो खोखा है जिस पर हम लोग चाय के लिए रुक गए थे। चाय पीने के लिए खोखे पर रुक गए। चाय खाना गंदा था, अंदर धूल थी, धुआं भी था, गर्मी भी और बदबू भी, लेकिन हम इसके बावजूद वहाँ रुक गए। मैं ऐसे चाय खानों की चाय का रसिया हूँ। मुझे साल 6 माह बाद जब भी मौका मिलता है मैं इन चाय खानों में ज़रूर जाता हूँ और चाय को एंजॉय करता हूँ। हम 4 लोग थे। हमने चाय मंगवाई और बैठकर इंतज़ार करने लगे। गर्मी और हुब्स था, हमें पसीना आ रहा था। मैंने टिश्यू पेपर निकालने के लिए जेब में हाथ डाला, टिश्यू पेपर निकाला और चेहरा साफ करने लगा। टिश्यू पेपर निकालते हुए 50 रुपए का एक नोट मेरी जेब से निकलकर फर्श पर गिर गया। मैं नोट निकलने और गिरने से वाकिफ नहीं था। यह नोट उड़कर मेरे पाँव के करीब पहुंच गया। मैंने नादानिस्तगी में नोट पर पाँव रख दिया। दूर कोने में दरमियानी उम्र का एक मजदूर बैठा था। वो तड़प कर अपनी जगह से उठता हुआ मेरे पास आया। ज़मीन पर बैठकर मेरा पाँव हटाया, नोट उठाया, नोट को सीने पर रगड़कर साफ किया, नोट को चूमा, आंखों के साथ लगाया और दोनों हाथों में रखकर मुझे वापस कर दिया। हम चारों इस हरकत पर हैरान भी थे और परेशान भी। हमारी जेबों से वो नोट गिर जाते हैं। देखने वाले इनकी निशानदही करते हैं और हम नोट उठाकर दोबारा जेब में रख लेते हैं। लेकिन हमने जिंदगी में कोई ऐसा पागल नहीं देखा था जो फर्श पर गिरे हुए नोट के लिए तड़प कर अपनी जगह से उठा हो, फर्श पर बैठा हो, इसने नोट उठाकर अपने सीने से साफ किया हो, 50 रुपए के मामूली से नोट को चूमा हो, आंखों से लगाया हो और किसी मुकद्दस वर्क की तरह दोनों हाथों में रखकर मालिक के हवाले किया हो। ये यकीनन हैरत की बात थी और हम चारों उस वक्त हैरान थे। मैंने इसे अपने साथ बिठा लिया, इसके लिए भी चाय का ऑर्डर दिया और इससे इस तड़प, इस अकीदत की वजह पूछी। वो मजदूर था, मगर वो सदा का मजदूर नहीं था।
وہ 20 سال قبل شہر کے رئیس لوگوں میں شمار ہوتا تھا۔ اس کا والد شہر کے 4 بڑے تاجروں میں شامل تھا۔ یہ اس کی واحد نرینہ اولاد تھا۔ یہ ناز و نیم میں پلا تھا۔ گاڑی تھی، بینک بیلنس تھا، جوانی تھی اور ماں باپ کی اندھی محبت تھی۔ یہ چاروں چیزیں جہاں جمع ہوتی ہیں وہاں بگاڑ ضرور پیدا ہوتا ہے۔ یہ بھی بگڑ گیا، اس کی صحبت خراب ہو گئی۔ یہ شراب، کباب اور شباب کی لت میں مست ہو گیا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ آپ اس کی زبانی سنیے۔ میں جوان تھا، امیر تھا اور ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ مجھے برے لوگوں نے گھیر لیا، میری صحبت خراب ہو گئی۔ میرے والد کو معلوم ہوا تو انہوں نے مجھے سمجھانا شروع کیا، مگر انسان کی زندگی میں جب جوانی، شراب اور دولت 3 نشے جمع ہو جائیں تو اس کی عقل پر پردے پڑ جاتے ہیں۔ یہ سمجھنے سمجھانے کی حد کراس کر جاتا ہے۔ میرے ساتھ بھی یہی ہوا۔ میں نے والد کی بات سننے اور ماننے سے انکار کر دیا۔ میری خرابی نے میرے والد کے اندر روگ لگا دیا اور وہ اس روگ میں چل بسے۔ مجھے ساری زمین، جائیداد اور بینک بیلنس مل گیا۔ میں والد کے انتقال پر اداس ہونے کی بجائے دولت ملنے پر خوش تھا۔ میں نے اپنی ماں اور بہنوں کو چھوٹے سے مکان میں شفٹ کیا، ان کا ماہانہ خرچ طے کیا اور والد کی حق حلال کی دولت کو عیاشی میں اور انجوائے کرنے لگا۔ میں نے اپنے گھر کو رقص کا بنا لیا تھا۔ میں اور میرے دوست روز طوائفوں کو گھر لاتے، ساری رات مجرا کراتے، شراب پیتے اور شراب کے نشے میں طوائفوں پر نوٹ نچھاور کرتے۔ ہم طوائفوں کو حکم دیتے تھے کہ ہم ان پر جو نوٹ نچھاور کریں گے وہ یہ نوٹ صبح تک فرش سے نہیں اٹھائیں گے، وہ ان نوٹوں پر ناچتی رہیں گی۔ مجھے دراصل فرش پر نوٹوں کا قالین اور اس قالین پر ناچتے تھرکتے ہوئے گورے گلابی پاؤں اچھے لگتے تھے۔ چنانچہ میری محفل میں ساری رات نوٹ نچھاور ہوتے تھے اور طوائفیں اد ننگی ہو کر ان نوٹوں پر ناچتی تھیں۔ یہ کام مہینوں جاری رہا۔ میری عادت، میری حالت سے پورا شہر واقف ہو گیا۔ میرے والد کے ایک دوست کو اطلاع ہوئی تو وہ ایک روز میرے پاس آیا۔ اس نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہا، بیٹا، تمہارے والد لوگوں سے کہا کرتے تھے اللہ تعالیٰ جب کسی سے خوش ہوتا ہے تو یہ اسے دولت سے نوازتا ہے، پھر صحت دیتا ہے، پھر اولاد عنایت کرتا ہے اور آخر میں اچھے دوست دیتا ہے۔ تمہارے والد کہا کرتے تھے کہ دولت ایمان کے بعد اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ لوگوں کی نسلیں اسی نعمت کی دعا کرتے کرتے قبرستان تک پہنچ جاتی ہیں۔ اللہ بہت کم لوگوں پر خوشحالی کے دروازے کھولتا ہے، لیکن جب اللہ کے بندے نوٹوں کو پاؤں میں رولتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے اور یہ دولت کی ناقدری کرنے والوں سے ایمان بھی چھین لیتا ہے، عقل بھی، صحت بھی اور اچھے دوست بھی۔ والد کے دوست کا کہنا تھا، تم نوٹوں کو طوائفوں کے قدموں میں نچھاور کر کے اللہ کی بڑی نعمت کی توہین کر رہے ہو، تم تباہ ہو جاؤ گے، تم سنبھل جاؤ۔ لیکن میں اس وقت نشے کے گھوڑے پر سوار تھا۔ میں نے ان کو یہ کہہ کر روانہ کر دیا کہ آپ مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں، آپ اپنے بچوں پر توجہ دیں، یہ روز لوگوں کے گریبان پھاڑتے ہو۔ وہ چلے گئے، میں نے اپنا معمول جاری رکھا۔ میں اور میرے دوست طوائفوں کے قدموں میں نوٹ نچھاور کرتے رہے۔ ایک دن اس غرور کا نتیجہ نکل آیا۔ میں نے نشے کے عالم میں گولی چلا دی، طوائف ماری گئی، کیس بنا، میں سزا سے تو بچ گیا، کچھ پیسے تھانے کچہریوں میں اور کچھ طوائف کے سربراہان کو راضی کرنے میں لگ گئے، حتیٰ کہ میرا سب کچھ چلا گیا اور میں اب فیکٹری میں مزدوری کرتا ہوں۔ وہ رک گیا، اس نے لمبی سانس لی، اس کی آنکھوں میں واضح نمی دیکھی جا سکتی تھی۔ پھر وہ بولا، میں جب بھی کسی نوٹ کو کسی کے پاؤں پہ گرا ہوا دیکھتا ہوں تو میں تڑپ اٹھتا ہوں۔ میں نوٹ کو اٹھا کر صاف کرتا ہوں، ہونٹوں اور آنکھوں کے ساتھ لگاتا ہوں اور مالک کو واپس کر دیتا ہوں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں دنیا کا جو بھی شخص نوٹ کو پاؤں میں روندتا ہے یا روندتا ہوا دیکھ کر خاموش رہتا ہے وہ تباہ ہو کر رہ جاتا ہے۔ اس نے ایک اور لمبی آہ کھینچی اور چودھری صاحب یہ بات پلے باندھ لیں، مجرا کرانے والا کوئی شخص امیر نہیں رہ سکتا، یہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ اللہ کی نعمت کو گندی عورتوں کے قدموں میں رولتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات اپنی نعمت کی یہ تذلیل برداشت نہیں کرتی، اور وہ شخص اپنے کیے کی سزا ایسے پاتا ہے کہ باقی نسلوں میں وہ مثال بن جاتا ہے۔